अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। आज की कहानी हमें मोहतरमा फ़रज़ाना ने भेजी है, जो कि मज़ाहिया भी है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी इससे लुत्फ़अंदोज़ होंगे। फ़रज़ाना कहती हैं, मेरी एक फुप्पी हैं, उनका नाम शमी है। शमी शुरू से ही इतनी कंजूस थीं कि अगर पैसे बोल सकते तो उनसे बोलते, बस कर दे बहन, तेरी जमा करदा रकम से पूरा गांव ख़रीदा जा सकता है। मेरी फुप्पी शुरू से ही बहुत ज़्यादा कंजूस औरत थी। हालांकि ना मेरे दादा, ना मेरे अब्बा, ना मेरे चच्चा कंजूस थे, लेकिन उनके अंदर बचत करने की हद से ज़्यादा बीमारी थी। बचपन में जब भी उन्हें मेरे दादा पॉकेट मनी दिया करते, वो कभी उसे खर्च न करती, बल्कि जमा करके रखती। अगर दादा कपड़े या किसी और चीज़ के लिए पैसे देते तो वो कहती, मुझे कपड़े नहीं चाहिए, बहन के पुराने कपड़े पहन लूँगी, वो भी 3 साइज़ बड़े हैं तो हवा लगती रहेगी। इसी तरह वो पैसे जमा करती और छोटे छोटे जेवरात खरीदती। यहाँ तक कि जब उनकी शादी का वक्त आया तो उनके पास इतना सोना था कि लोग कहते थे, ये दुल्हन नहीं, चलता फिरता बैंक है। मेरी फुप्पी की शादी एक मुतवस्सित घराने में हुई। मेरे अब्बा बताते हैं, देखने वाला ज़माना तो तब था जब शमी की शादी हुई थी। वो कभी किसी को अपने घर न बुलाती, बल्कि दोपहर को हमारे घर आकर खाना खाती और रात को अपने शौहर के लिए भी खाना ले जाती। अगर हमारे घर में दाल बनती तो वो खुद किचन में जाकर कुछ और बना लेती और फिर कहती, ये थोड़ा बच गया है, मैं ले जाती हूँ। जब उनके घर का राशन जैसे दाल चावल वगैरह ख़त्म होते तो वो कहती, हमारे घर चावल ख़त्म हो गए, मैं ये ले जाती हूँ, और सारे चावल उठा ले जाती। उनकी इन हरकतों के बाइस ख़ानदान में वो ज़ेरे ज़बान थी। हर कोई उनके बारे में कुछ न कुछ बातें बनाया करता था। दादी जान को बहुत बुरा लगता था, क्योंकि शमी थी तो उनकी बेटी। एक बार किसी ने कहा, शमी तो घर की चीज़ों पर GPS लगा कर रखती है, पता चलता रहे कि कौन सी चीज़ किधर गई। दूसरे ने कहा, नहीं, वो तो चीज़ों को इतना तोल कर रखती है कि अगर कोई चीज़ एक दाना कम हो जाए तो उसे रात को नींद नहीं आती। शमी के शौहर सलीम साहब कंजूस नहीं थे, लेकिन अपनी बीवी की कंजूसी पर कोई एतराज़ नहीं करते थे। लोग कहते हैं, जाहिर है फजूल खर्च औरत को कौन सा मर्द पसंद करेगा। जब औरत खुद ही कंजूस हो तो मर्द को और क्या चाहिए। जब भी कहीं दावत होती, हम समझ जाते कि अब शमी क्या करने वाली हैं। पहले तो वो बहुत ज़्यादा खाना अपनी प्लेट में निकाल लेती, और जब खाना ख़त्म ना होता तो कहती, मेरे से तो ख़त्म नहीं हो रहा, एक बॉक्स दो, मैं घर ले जाऊंगी, फजूल में ज़ाया होगा। मेरे अब्बा इस पर बहुत नाराज़ होते और कहते, तुम एक प्लेट खाने के लिए अपनी इज्जत क्यों गिरा लेती हो। मेरे घर आओ तो जितना चाहो ले जाओ, लेकिन जब हम दूसरों के यहाँ जाएं तो वहाँ ऐसा मत किया करो, शर्मिंदगी होती है। लेकिन शमी कहती, भाईजान, ज़ाया होने से बेहतर है कि मैं ले जाऊं। एक बार शमी सफ़र पड़ गई। हमें यकीन नहीं आया कि कंजूस शमी ने पैसे खर्च किए और सफ़र किया। जब वो वापस आईं तो हमने पूछा, कैसा रहा सफ़र, पैसे तो बहुत खर्च हो गए होंगे। उन्होंने बताया, मैंने तो बिल्कुल पैसे खर्च नहीं किए। कैसे? याद है 4 साल पहले हमारी पड़ोसन शकीला ने कहा था कि फ़लाँ गांव में हमारा घर है, ज़रूर आना। तो मैं वहाँ पहुँच गई। वो बेचारी सिर्फ इतना कहकर खुश हो रही थी, लेकिन हमने 3 दिन वहीं गुजार दिए। खाना पीना उनका, घूमना फिरना उनके साथ, और जाते वक्त एक डब्बा भी भर लिया। लोग कहते हैं कि इसके बाद इस पड़ोसन ने कभी किसी को ज़रूर आइएगा नहीं कहा। शमी बहुत बचत करती थी। राशन भी अपने दोनों भाइयों से थोड़ा थोड़ा ले लेती। सब्जियां आधी सड़ी हुई लेती कि सस्ती मिल जाए। एक दिन मैं उनके घर गई तो देखा कि पूरा घर बदबू से भरा हुआ था। किचन उल्टा पड़ा था। देखा तो एक कोने में शमी बैठी हुई थी और गले हुए टमाटरों का पेस्ट बना रही थी, जो सारा साल चलेगा। एक देगची में घी बन रहा था। मैंने फूफी से कहा, आखिर आप ऐसा क्यों करती हैं? क्या थकती नहीं? अपने ऊपर क्यों खर्च नहीं करती? तो वो कहने लगी, इसमें थकने की क्या बात, जब अपना सोना और पैसे देखती हूँ सारी थकन दूर हो जाती है। शमी के 2 बच्चे हुए, बेटा शहजाद और बेटी निमरा। जब बच्चे छोटे थे, शमी रिश्तेदारों से कहती, अगर आपके पास बच्चों के पुराने कपड़े हों तो मुझे दे दो, बच्चे 2 दिन में बड़े हो जाते हैं।
نیا کپڑا خریدنا بیکار ہے۔ میری پھپھی بچوں کو بہت بری حالت میں رکھتی تھی۔ جب وہ کسی دعوت میں ہمارے ساتھ جاتے تو بہت شرمندگی ہوتی۔ بچوں کے کپڑے چھوٹے اور عجیب عجیب رنگوں کے، بال گھر پر ہی اس طرح کٹے ہوئے جیسے بھیڑ نے چر لیا ہو۔ کھانا لگتے ہی بچے ایسے ٹوٹ پڑتے جیسے 3 دن سے بھوکے ہوں، اور شمی جیسے ہی کوئی اچھی مٹھائی دیکھتی فوراً تھیلی نکال کر بچوں سے کہتی یہ میرے بیگ میں ڈال دو۔ پھر میزبان سے کہتی اتنا مزیدار بنایا ہے، تم نے کیا ڈالا ہے؟ میں تو لے جانے پر مجبور ہو گئی ہوں۔ ایسا نہیں ہے کہ پھوپھی جان صرف سارا سال بن بلائے سب کے گھر پہنچ جاتی ہیں، بلکہ سال میں ایک بار دعوت ضرور رکھتی تھی، لیکن کھانا ایسا ہوتا کہ بوٹیوں کی جگہ ہڈیاں ہوتی، پھل سڑے ہوئے ہوتے اور مٹھائی اتنی پرانی کہ چینی دانت میں چبھتی تھی۔ مہمان آتے تو ایک دوسرے سے کہتے یہ کھانا کس میوزیم سے منگوایا ہے، کھانا کھانے سے بہتر ہے کہ ہم بھوکے رہیں۔ کھانا ایسا ہوتا کہ دعوت کے بعد سب کا پیٹ خراب ہو جاتا۔ جب پھوپھی نے گھر بنایا تو اس کا عالم بھی کچھ اور ہی تھا۔ اب اس میں وہ کیسے بچت کرتی؟ وہ ٹکڑوں میں سامان جمع کرتی رہی۔ کہیں سیمنٹ کی بچی ہوئی بوری ملی، کہیں سے 2 اینٹیں، کہیں سے پتھر۔ وہ مزدوروں سے پوچھتی یہ جو مٹی پڑی ہے یہ آپ کو چاہیے؟ مزدور کہتے نہیں، پھینک دیں گے۔ وہ فوراً اٹھا کر لے آتی۔ نتیجے میں ان کے گھر کی ہر ٹائل مختلف رنگ اور ڈیزائن کی تھی۔ واش روم میں ایک ٹائل نیلی، ایک گلابی، ایک پیلی۔ شوہر سلیم نے کہا یہ تو آرٹ گیلری لگ رہی ہے۔ شمی نے کہا آرٹ بھی ملا، بچت بھی۔ ان کے پاس 5 گھر تھے، لیکن وہ خود اسی عجیب گھر میں رہتی تھی، باقی گھر کرائے پر تھے۔ جب شہزاد کی شادی کا وقت آیا، شمی نے ایک لڑکی ڈھونڈی جس کا باپ دوسری شادی کر چکا تھا، بھائی جیل میں تھا اور خاندان کی حالت خراب تھی۔ شمی نے کہا یہ لڑکی سختی دیکھ چکی ہے، مجھ سے زیادہ ڈیمانڈ نہیں کرے گی۔ انہوں نے لڑکی کے لیے انگوٹھی خریدی جو اتنی پتلی تھی کہ ہاتھ میں ڈالتے ہی نظر نہ آتی۔ میرے ابا نے کہا کچھ بڑی لے لے۔ شمی نے کہا بڑی ہوگی تو چوری ہو جائے گی۔ شادی کے 2 ماہ بعد شمی نے اپنی بہو کو ایک اسکول میں صفائی کے کام پر لگا دیا۔ بہو صبح سے شام جھاڑو لگاتی، شام کو آ کر تھک کر گر جاتی۔ شمی کہتی یہ بھی اچھی عادت ہے، چلتے رہنے سے صحت ٹھیک رہتی ہے۔ جب نمرہ کی شادی کا رشتہ آیا تو لڑکے والے کپڑے لے کر آئے۔ شمی نے وہ کپڑے امی کے پاس لا کر کہا ان کی سلائی تم کر دو، اچھے سے سینا۔ امی نے کہا یہ شادی کے کپڑے ہیں، کسی اچھے درزی سے سلواؤ۔ شمی نے کہا اچھے درزی کو بہت پیسے دینے پڑتے ہیں، تم ہی سی دو، جو بنے گا دیکھ لیں گے۔ امی نے آخر میں سی دیے، لیکن کپڑے اتنے تنگ آئے کہ دلہن نے بیٹھتے ہی پھاڑ لیے۔ شمی نے کہا کوئی بات نہیں، یہ نیا فیشن ہے، پھٹے کپڑوں میں دلہن۔ شمی کی ایک خاص عادت تھی، اگر انہیں کسی تقریب میں نہ بلایا جاتا تو وہ اگلے دن خود پہنچ جاتی۔ تمہارے ہاں تو کل پروگرام تھا، کھانا بچا ہوگا، مجھے دو، اور مٹھائی بھی، اور جو پھل بچے ہوں وہ بھی۔ ان کی ان سب حرکتوں کی وجہ سے انہی کی بھتیجی یعنی میری کزن جس کی شادی ہو رہی تھی، انہوں نے اپنی منگنی پر انہیں نہیں بلایا تاکہ سسرال والوں کے سامنے شرمندگی نہ ہو۔ تو وہ اگلے ہی دن وہاں پہنچ گئیں اور تھوڑی شکایتوں کے بعد کہنے لگی کھانا تو بچا ہوگا نا، اور مٹھائی تو دیتے ہو تم لوگ۔ آج شمی کے پاس 5 گھر ہیں، سونا ہے، پیسے ہیں، لیکن وہ پھر بھی ہر چیز بچاتی ہیں۔ ان کا بیٹا شہزاد ان سے بات نہیں کرتا، بیٹی نمرہ اپنے شوہر کے ساتھ الگ رہتی ہے، اور شمی اکیلے اپنے عجیب گھر میں بیٹھ کر پیسہ گنتی رہتی ہیں۔ پڑوسی یہ سب نہیں جانتے، سمجھتے ہیں بہت غریب ہیں، تبھی کبھی کھانا بنا کر بھیج دیتے ہیں یا مالی مدد کر دیتے ہیں۔ شمی کھانا لے کر کہتی ہیں اللہ انہیں اجر دے، مجھے تو مفت کا کھانا مل گیا، اور پیسے لے کر کہتی ہیں
یہ بھی بچت ہو گئی، اب یہ سونے میں ڈال دوں گی۔ دوستو، یہ کہانی ہے کنجوسی کی بیماری کی، جو ایک عورت کو اتنا طاقتور بنا دیتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو بھول جاتی ہے، اپنے خاندان کو بھول جاتی ہے اور صرف اپنے سونے کے ڈھیر کے ساتھ رہ جاتی ہے۔ اگر آپ کے گھر میں بھی کوئی شمی ہے تو اسے یہ کہانی ضرور سنائیں۔ کیا پتہ، شاید وہ بھی اپنے اوپر کچھ خرچ کرنے کے لیے راضی ہو جائے۔ کہانی پسند آئے تو ضرور لائک اور سبسکرائب کریں۔ اگر آپ بھی اپنی کہانی بھیجنا چاہتے ہیں تو ہمیں انسٹاگرام پر پیغام بھیجیں۔ اللہ حافظ۔